मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सऊदी कंपनी अरामको के ठिकानों पर हमलों के बाद अमेरिका की तरफ से सऊदी अरब के लिए किए गए ऐलान के बारे में। वीडियो के दूसरे हिस्से में दुनिया की तरफ से मकबूजा वादी के मामले पर खामोशी अख्तियार करने पर पाकिस्तान की तरफ से दुनिया को दी जाने वाली तंबीह के बारे में। वीडियो के तीसरे हिस्से में बरतानवी अखबार गार्डियन की रिपोर्ट पर बात करेंगे। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, सऊदी अरब की बड़ी तेल कंपनी अरामको पर ड्रोन हमले के बाद अमेरिका के सदर का कहना है कि अरामको कंपनी के ठिकानों पर जिसने हमला किया है उन्हें इसका इल्म है। अमेरिका के सदर का कहना है कि ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ कार्रवाई तहकीक के बाद की जाएगी। उन्होंने अपने ट्वीट में कहा कि सऊदी अरब पर हमला हुआ है। उनका कहना था कि हम सऊदी अरब का इंतज़ार कर रहे हैं कि वो इस हमले को किस नज़र से देखता है। उसके बाद सऊदी अरब और वो फैसला करेंगे कि इस हमले पर क्या रद्द-ए-अमल दिया जाए। अमरीकी सदर के ट्वीट को इस नज़र से देखा जा रहा है कि अमरीकी फ़ौज जवाबी रद्द-ए-अमल दे सकती है। सऊदी अरब की सरकारी कंपनी अरामको के ठिकानों पर हमलों के बाद हालात बहुत कशीदा हो चुके हैं। अमरीकी सदर ने इतना सख्त रवैया जून के महीने में अपनाया था जब खलीज में तेल के जहाज़ों को निशाना बनाया गया था और अमरीकी ड्रोन मार गिराया गया। ज़राए के मुताबिक सऊदी अरब की कंपनी अरामको पर हमले के बाद तेल की कीमतों में खातरखा इजाफा हो चुका है। इस हमले की जिम्मेदारी बागियों ने कबूल की है, लेकिन कहा जा रहा है कि इसमें बैरूनी हाथ मुलव्वस है। ड्रोन हमलों में अरामको कंपनी के 17 ठिकानों को निशाना बनाकर तबाह किया गया। अमरीकी इंतज़ामिया का कहना है कि इतने बड़े हमले ड्रोन से मुमकिन नहीं हैं, बल्कि इसमें मिसाइलों का भी इस्तेमाल किया गया है। जबकि बागियों का कहना है कि उन्होंने इस कार्रवाई में सिर्फ ड्रोन्स का इस्तेमाल किया था। अमेरिका का कहना है कि जो सैटेलाइट तस्वीर सामने आई हैं, इससे ज़ाहिर होता है कि यमनी सरजमीन से इन ठिकानों पर हमले नामुमकिन हैं। इन हमलों में इराक़ की सरजमीन इस्तेमाल हो सकती है, जबकि इराक़ी हुकूमत ने इसकी तरदीद की है कि इन ड्रोन हमलों में उनकी सरजमीन इस्तेमाल हुई। जापान का कहना है कि सऊदी अरब में होने वाले हमलों से तेल की पैदावार पर बुरा असर पड़ा है, जिससे तेल की कीमतों में इजाफा हो चुका है। याद रहे कि जापान सऊदी अरब से अपनी ज़रूरत का 40% तेल दरामद करता है। CNN ने दावा किया है कि हमले में इस्तेमाल होने वाले लंबी दूरी तक परवाज़ करने वाले ड्रोन शुमाली कोरिया और ईरानी टेक्नोलॉजी पर मुश्तमिल हैं, जो कि 300 किलोमीटर तक हदफ को निशाना बना सकते हैं। इससे पहले जनवरी में एक रिपोर्ट जारी की गई थी जिसमें कहा गया था कि बागी इन लंबी दूरी तक परवाज़ करने वाले ड्रोन से मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब के अंदर तक हमला कर सकते हैं। उधर सदर रूहानी का कहना है कि अमेरिका इस इलाके में कशीदगी को हवा देकर सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात को जदीद और ख़तरनाक हथियार फराहम कर रहा है। उनका कहना था कि इलाके में जो कुछ हो रहा है इसका ज़िम्मेदार अमेरिका है। माहिरीन के मुताबिक सऊदी अरब के पास बागियों के मुकाबले में ज़्यादा बेहतर और जदीद हथियार और तैयारे मौजूद हैं जो बड़ी तबाही करने की सलाहियत रखते हैं। लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि सऊदी अरब इस जंग को जीतने की बजाय इसमें धंसता चला जा रहा है। सऊदी अरब के पास पैसों की भी कोई कमी नहीं, उसके पास तबाहकुन हथियार हैं, लेकिन सऊदी अरब की फ़ौज अभी तक इस जंग को जीत नहीं सकी। सऊदी अरब को अब बड़ा चैलेंज दरपेश है कि वो तेल से हासिल किए जाने वाले बड़े ज़र मुबादला को अपनी फ़ौज को मज़ीद मजबूत करने के लिए इस्तेमाल करे। लेकिन सऊदी अरब पैसों से सब कुछ हासिल नहीं कर सकता। माहिरीन का कहना है कि सऊदी अरब की फ़ौज बहुत कमज़ोर है और उसे जदीद हथियार चलाने की ट्रेनिंग भी नहीं है
اور وہ اس طرح جدید ہتھیاروں سے مکمل فائدہ نہیں اٹھاتی۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ سعودی عرب کا شاہی خاندان اس خوف میں مبتلا رہتا ہے کہ اگر انہوں نے اپنی فوج کو زیادہ مضبوط کیا تو وہ ان کی حکومت پر قبضہ کر سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سعودی عرب اپنے دفاع کے لیے پاکستان اور امریکہ پر انحصار کرتا ہے۔ دوسری طرف ماہرین حیران ہیں کہ سعودی عرب نے امریکہ سے جو جدید ترین تھاڈ اے ڈیفنس سسٹم اور پیٹریاٹ میزائل ڈیفنس سسٹم اربوں ڈالرز کے خریدے ہیں، وہ ان ڈرونز کو کیوں نہیں گرا سکے؟ اگر یہ ڈیفنس سسٹم ایک ڈرون کو نہیں گرا سکتے تو میزائلوں کو تو روکنا اس سے بھی مشکل ہوتا ہے۔ کیا امریکہ کے ایئر ڈیفنس سسٹم اتنے بیکار ہیں کہ وہ ڈرونز کو بھی نہیں گرا سکتے؟ تھاڈ کو ایک جدید ترین ایئر ڈیفنس سسٹم سمجھا جاتا ہے اور بہت سے ممالک اس کی خریداری میں دلچسپی دکھا چکے ہیں۔ سن 2011 میں امریکہ اور متحدہ عرب امارات کے درمیان تھاڈ ایئر ڈیفنس سسٹم کا $3.48 بلین کا معاہدہ ہوا، جس میں 2 تھاڈ سسٹم، میزائل، ریڈار سسٹم، پارٹس اور ٹریننگ شامل تھی۔ یہ سسٹم سعودی عرب میں بھی تعینات ہے۔ اس سسٹم کو خاص طور پر دشمن کے بیلسٹک میزائلوں کو روکنے کے لیے تیار کیا گیا ہے، اور یہ سسٹم شارٹ رینج سے انٹرمیڈیٹ رینج بیلسٹک میزائلوں کو روکنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس سسٹم کو امریکہ کی مشہور کمپنی لاک ہیڈ مارٹن نے بنایا ہے اور اسے سن 2008 میں امریکی فوج کے حوالے کیا گیا۔ معزز دوستو، پاکستان نے عالمی طاقتوں اور بعض اسلامی ممالک کے کہنے کے باوجود بھارت کے ساتھ کشیدگی کم کرنے کے لیے بیک چینل مذاکرات شروع کرنے سے انکار کیا ہے۔ بڑی طاقتوں اور بعض اسلامی ممالک نے وزیر اعظم عمران خان پر زور دیا کہ وہ بھارتی وزیر اعظم کے بارے میں اپنا لہجہ نرم کریں۔ ذرائع کے مطابق پاکستان نے ان کی یہ درخواستیں مسترد کر دی ہیں۔ متحدہ عرب امارات کے وزیر خارجہ اور سعودی عرب کے وزیر خارجہ 3 ستمبر کو اپنی قیادت اور بعض بڑی طاقتوں کی طرف سے بھارت سے کشیدگی کم کرنے کا پیغام لے کر آئے تھے۔ اس دورے میں سعودی نائب وزیر خارجہ عادل الجبیر اور متحدہ عرب امارات کے وزیر خارجہ عبداللہ نے وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی تھی۔ معزز دوستو، وزیر اعظم پاکستان نے ایک مرتبہ پھر عالمی برادری کو خبردار کیا ہے کہ نئی دلی کے اقدامات کی وجہ سے پاکستان اور بھارت جنگ کے دہانے پر ہیں۔ اگر 2 جوہری طاقتیں لڑیں گی تو انجام بھیانک ہوگا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کو دیے گئے اپنے انٹرویو میں وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ پاکستان نے اس مسئلے کو اقوام متحدہ میں اٹھا دیا ہے۔ انہوں نے کہا، اب یہ معاملہ 2 طرفہ بات چیت سے حل نہیں ہو سکتا، بات اس سے آگے نکل چکی ہے، اس کے حل کا راستہ صرف امریکہ ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ امریکہ کے صدر ٹرمپ کے ساتھ ساتھ روسی صدر ولادیمیر پوٹن اور چینی صدر شی جن پنگ وہ بڑی شخصیات ہیں جو مقبوضہ وادی کا مسئلہ حل کروانے کے لیے اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ معزز دوستو، بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی دوسری بار وزارت عظمیٰ کے 100 دن مکمل ہونے پر برطانوی اخبار دی گارڈین نے اپنے اداریے میں لکھا ہے کہ انہوں نے قوم پرست ووٹرز کو اس دھوکے میں رکھا کہ پاکستان سے خطرہ ہے اور وہی انہیں بچا سکتا ہے۔ اخبار کے مطابق مودی نے مقبوضہ وادی کو کھلی جیل میں تبدیل کر دیا ہے، جہاں کے مکینوں کا باہر کی دنیا سے رابطہ کاٹ دیا گیا ہے۔ اخبار کے مطابق مودی نے مقبوضہ وادی میں تاریخی غلطی کی ہے۔ مودی پہلے ہی آہنی ہاتھوں سے مقبوضہ وادی پر حکومت کر رہا تھا۔ مودی نے عام انتخابات کو اپنی شخصیت کے لیے ووٹ کی طلب میں بدل دیا۔ اخبار کے مطابق یورپ سے تعلق رکھنے والے ماہرین ماحولیات اور ارب پتی افراد کو مودی حکومت کی سپورٹ کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے۔